अस्सलाम वालेकुम। आज के इस प्रोग्राम में जिन मौज़ूआत पर बात कर रहे हैं उसमें सबसे पहले तो अमेरिका के अंदर एक खातून का कत्ल हुआ है आइस के हाथों, जिसके बाद से सियासी मंजरनामा बदलता नजर आ रहा है। ये अहम वाकया क्या है, इसकी तफसीलात क्या है, आपके साथ शेयर करते हैं। इस तरीके से हम बात करेंगे सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी खवातीन का जिनसी इस्तेहसाल करने की कोशिश करने वाले जानवर की गर्दन मरोड़ दी गई। अहम और दिलचस्प तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। इस तरीके से अपनी आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बहुत सी बातें की, लोगों को भटकाने के लिए, कंफ्यूज करने के लिए बहुत ही अहम बातों पर झूठ बोला है अहमद शरीफ चौधरी ने। वो झूठ आपके साथ अभी डिस्कस करेंगे, लेकिन अपनी गुफ्तगू का आगाज अमेरिका में कल हुए वाक़े से करते हैं। अमेरिकी रियासत मिनीसोटा के शहर मिनियापुलिस में कल के दिन आइस से मुराद यहाँ पाकिस्तान में जो आइस बिकती है, जो एंटी नारकोटिक्स फोर्स वाले बेचते हैं, उसकी बात नहीं। ये एक इदारा है अमेरिका में, इमिग्रेशन एंड कस्टम्स इन्फोर्समेंट, जो कि होमलैंड सिक्योरिटी जो डिपार्टमेंट है उसके अंडर काम करता है। ये एक ऑपरेशन कर रहे थे मिनियापुलिस में, जो शहर है अमेरिकी रियासत मिनीसोटा का, वहाँ पर। और उस दौरान कोई एहतजाज भी हो रहा था। उस दौरान एक गाड़ी जो है उसमें बैठी हुई खातून को गाड़ी से निकालने की कोशिश की या निकलने का कहा आइस के एजेंट्स ने, और ख़ातून ने बजाय रुकने के गाड़ी जो है वो लेकर वहाँ से निकलना चाहा, और इस दौरान उसके ऊपर फायरिंग की गई एक आइस के एजेंट की तरफ से, एक आइस के अफसर की तरफ से, जिससे वो खातून मौका पर ही जाँ भाग हो गई। ये खातून जिनका नाम नीनी निकोल गुड है, ये उसी एरिया में रहाइश पजीर थी, वाइट अमेरिकन हैं, 37 साल उम्र है, 3 बच्चे हैं, 15, 12 और 6 साल उन बच्चों की उम्रें हैं। और इनके ऊपर आज तक किसी भी तरह का किसी तरह के गलत इकदाम का कोई मुकदमा दर्ज नहीं है, कोई रिपोर्ट इनके खिलाफ नहीं है। एक मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं, एक पुरअमन शहरी हैं, अमेरिका में बोर्न हैं, अमेरिकी शहरी हैं, कोई इमिग्रेशन से रिलेटेड किसी तरह की कोई इनके खिलाफ वो वाली बात तसव्वुर या सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन ये जो वाकया हुआ, इससे अमेरिका में एक बड़ी ज़बरदस्त डिबेट इस वक्त जो है वो जनरेट हो चुकी है। अमूमी तौर पे वो लोग जो सदर ट्रंप की हमायत करते हैं, वो भी सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं। इस वाक़े के फ़ौरन बाद जो क्रिस्टी नॉम हैं, जो कि होमलैंड सिक्योरिटी की सेक्रेटरी हैं, उन्होंने इसको ये कहकर एक नया रंग दिया, जिसके बाद डिबेट एक नए दौर में, एक नए मरहले में दाखिल हो गई। उन्होंने कहा कि इन खातून ने गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की आइस के एजेंट्स के ऊपर, और इस हमले से बचने के लिए आइस के अफसर ने गोली चलाई। मैं इसके ऊपर चंद पॉइंट्स आपके सामने रखना चाहता हूं, लेकिन पहले ये छोटी छोटी क्लिप्स हैं 10-10, 20-20 सेकंड के, ये देख लें ताकि आपको समझ आए कि हुआ क्या था। ये जो पहला क्लिप आप देख रहे हैं इस वक्त, ये क्लिप वाकये को दिखाता है कि किस तरीके से एक गाड़ी रुकती है, उसमें से आइस का एक एजेंट निकलता है, और वो सबसे अहम बात ये रखिएगा कि वो गाड़ी को रोक नहीं रहा, क्योंकि जब आप रोकते हैं गाड़ी को, सामने आकर गाड़ी को आप रोक रहे हैं, तो रुकना कानून के तहत जरूरी होता है। ये एक साइड से आ रहा है और कुछ बोल रहा है। अब बात यह है कि जब ये अप्रोच करता है तो सामने दूसरी तरफ खड़ा हुआ जो बंदा है वो यकदम पिस्तौल निकालता है और खातून पर पॉइंट ब्लैंक रेंज से फायर करता है, और खातून मर जाती है। जरा गौर कीजिएगा, क्योंकि ये वाली बात बहुत अहम है कि खातून ने गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की। तो ये वीडियो जो आप देख रहे हैं, इसमें अगर आप गौर करेंगे तो शुरू में जो रिवर्स आप गाड़ी करते हैं, तो पीछे जो रिवर्स वाली लाइट होती है रेड कलर की, वो ऑन होती है। तो आपको नजर आ रहा होगा कि एक मरहला, एक लम्हा वो है जब रिवर्स वाली बैक रेड लाइट जो है वो ऑन है। तो जब रिवर्स वाली लाइट ऑन हो तो तब तो आप गाड़ी किसी पे नहीं चढ़ा रहे होते, सामने खड़े हुए बंदे पे तो नहीं चढ़ा रहे होते। लेकिन जैसे ही रिवर्स वाली लाइट बंद होती है, तो अब आपने गौर से जो फ्रंट व्हील है, आगे वाला व्हील है गाड़ी का, वो देखना है कि वो वाज़ेह तौर पे, मुकम्मल तौर पे राइट साइड पे दाएं तरफ मुड़ चुका है, यानी कि वो खातून वहां से निकलना चाह रही है। जबकि
जो आइस एजेंट जिसके हाथ में पिस्तौल है वो लेफ्ट साइड पे खड़ा है। इससे भी अगला और अहम पॉइंट ये है कि जब गाड़ी मुकम्मल तौर पे मुड़ जाती है, अगर आप गौर से थोड़ा सा रिवर्स करके इसको देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि गाड़ी जब मुड़ जाती है तो तब भी वो पीछे से उसके ऊपर गोली चला रहा है जो आइस का एजेंट है। ये वो है जो वीडियो में हमें नजर आ रहा है। इसके बाद एक और छोटी सी वीडियो देखिए और फिर गुफ्तगू करते हैं। ये वीडियो जरा गौर से सुनिएगा, इसमें एक शख्स क्या कह रहा है। जी, ये एक डॉक्टर है, एक फिजिशियन है। सामने खातून को गोलियां लगी हुई हैं और शायद इसकी जिंदगी की रमक बाकी है और ये कह रहे हैं मैं फिजिशियन हूँ, प्लीज मुझे जाने की इजाजत दें ताकि मैं खातून को देख सकूं। लेकिन वो जब उसने कहा कि मैं फिजिशियन हूँ तो जो आगे बंदा खड़ा है जो आइस का है वो कहता है कि आई डोंट केयर। जो होमलैंड सिक्योरिटी है उनका कहना ये है कि जिसने गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की या नहीं की, वो आप इन वीडियोस को आगे पीछे करके देख सकते हैं, आपको उसमें वो वाज़ेह तौर पे नजर आएगा। पुलिस गर्दी चंद रियासतों में मसला होती है। अब इस बात पे मैं जो बात आपके सामने रखना चाहता हूं कि देखिए, पहली बात तो यह है कि अमेरिका में रूल ऑफ लॉ है। अगर कोई ताकतवर शख्स भी कानून तोड़ता है या जुर्म करता है तो इस चीज के इम्कानात बहुत सारे मुल्कों से ज्यादा होते हैं कि उसको सजा मिलेगी। इम्कानात मैंने इसलिए कहा कि आप कोई बंदा आपको कहेगा जी ये मेरे पास एक एविडेंस है कि जी फलां बंदे ने जुर्म किया था उसको सजा नहीं मिली थी। मैं कह रहा हूँ कि एक इम्कानात, मतलब अगर आपने जुर्म किया है तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में अगर आप ताकतवर हैं तो आप 99% केसेस में बच जाएंगे। तो यहाँ पे आप कह लें कि 80-90% केसेस में अगर आप पकड़े जाएं, आप एविडेंस हो, तो कभी भी आप नहीं बच सकते। नंबर 1। नंबर 2, पुलिस ये नहीं होता किसी भी शहरी को रोक के जो है वो, जिस तरह पाकिस्तान में पुलिस करती है, चारों सूबों की पुलिस के अंदर हमें पुलिस गर्दी की वो चीज़ें मिलती हैं कि किसी को भी रोक लिया और पैसे के लिए या किसी मामले में वो किया। अमेरिका के अंदर ओवरऑल उस तरीके से सूरत हाल नहीं है, लेकिन बाद औकात ऐसे मामला जिसके अंदर जो एक्यूज पर्सन है, जिसके खिलाफ अभी कोई एविडेंस एस्टेब्लिश नहीं हुआ होता, उसके ऊपर भी जो पुलिस है उसका रवैया बहुत सख्त और बाद औकात मुतशद्दद होता है। मिनियापुलिस में जिस जगह पर यह वाकया पेश आया, मिस निकोल गुड को गोलियां मारकर मारा गया, बिल्कुल इसी जगह पे, बल्कि इससे शायद 3-4 ब्लॉक आगे पीछे, आज से 6 साल कबल 2020 में, वो साल जब मैं अमेरिका आया था, इसी जगह के ऊपर जो है एक जॉर्ज फ्लॉयड नामी एक अमेरिकी शहरी थे, स्याह फाम अमेरिकी थे, अफ्रीकन अमेरिकन थे, उनको मारा गया था पुलिस की तरफ से। एक बड़ी मशहूर वीडियो थी, अगर आपको याद हो, कि एक जो पुलिस ऑफिसर है वो एक स्याह फाम अमेरिकी नीचे ज़मीन पे लेटा हुआ है और उसने अपना घुटना जो है वो उसकी गर्दन पे दबाया हुआ है और वो कह रहा है कि मैं मर जाऊंगा, मेरा सांस घुट रहा है, लेकिन वो नहीं उठाता और अल्टीमेटली वो शहरी जॉर्ज फ्लॉयड मर जाता है। जिसके बाद अमेरिका में प्रोटेस्ट का एक सिलसिला शुरू होता है। एक बहुत बड़ी मुहिम, एक बहुत बड़ी कैंपेन चलती है, जिसके नतीजे में पुलिस रिफॉर्म किसी हद तक होती हैं। उसी जगह पे 3-4 ब्लॉक आगे ये वाला वाकया अब पेश आया है, जो बहुत ही अफसोसनाक वाकया है। इसके अंदर लॉ इन्फोर्समेंट की तरफ से जो रिएक्शन लिया गया, यकीनी तौर पे उसको किसी तौर पे कंडोन नहीं किया जा सकता। इससे बेहतर तरीका हो सकता था। मिसाल के तौर पे क्या हो सकता था? इससे बेहतर तरीका ये हो सकता था कि अगर आपको ये खतरा था, जब आपको पता है कि खातून के पास असला नहीं है, वेपन नहीं है, तो आप उसकी गाड़ी के टायरों में पिस्तौल फायर कर सकते थे, आप उसको बाद में गिरफ्तार कर लेते। नंबर 1। नंबर 2, वैसे मैं एक अपनी थॉट शेयर कर रहा हूं आपके साथ कि जिस तरह क्रिस्टी नोम है, उन्होंने ये बात की और ये इस वक्त पूरे अमेरिका के अंदर एक ये तूफान मचा हुआ है इस चीज़ के ऊपर, और यकीनी तौर पे एक सेंटीमेंट जो है वो हुकूमत के अगेंस्ट हैं, ट्रंप गवर्नमेंट के अगेंस्ट हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जिस तरह क्रिस्टी नोम ने ये कहा, बेसिकली बुनियादी तौर पर ये कहा कि ये शख्स, ये खातून जो है, इसने गाड़ी चढ़ाने की कोशिश, तो इसमें शायद ये भी कह सकती थी जो काम आइस कर रही है। 3 तरह के ख्याल मौजूद हैं कि एक तो वो लोग हैं जो ये कहते हैं जी कि एक्शन होना नहीं चाहिए इमिग्रेंट्स के खिलाफ, ज़्यादातर डेमोक्रेटिक पार्टी को सपोर्ट करते हैं। एक तरफ, दूसरी तरफ लोग हैं जो ट्रंप सपोर्टर्स हैं, जो कि वाइट सुप्रीमेसिस्ट की बातें करते हैं, वाइट सुप्रीमेसी की बातें करते हैं, जो कहते हैं कोई भी इमिग्रेंट जो कि वाइट नहीं है और जो कि इलीगली अमेरिका में इंटर हुआ है, इलीगली वाली बात करते हैं बिल्कुल, कि इलीगली इंटर हुआ है तो उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए।
اور ان کو زبردستی نکال دیا جانا چاہیے، اور یہ لوگ جو ہیں امیگرینٹس کے بہت خلاف ہیں۔ ایک تیسری سائڈ بھی ہے جو کہ امیگرینٹس کے حق میں ہے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قانون توڑ کے اگر کوئی امریکہ آ رہا ہے، انلیگل طریقے سے آ رہا ہے، تو اس کے خلاف جو بھی قانون کے مطابق ہے وہ کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ والی چیزیں موجود ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح کرسٹی نوم نے یہ کہا، جس نے گاڑی چڑھانے کی کوشش کی اور پوری اس واقعے کی ذمہ داری لی ایک طرح سے ٹرمپ حکومت کے اوپر، اس کی بجائے اگر وہ یہ کہتے ہیں یہ افسر کا فالٹ تھا، یہ بھی تو کہا جا سکتا تھا نا کہ افسر کا فالٹ تھا، افسر نے غلطی کی ہے، ہم اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے اور ہم اس کو ڈیل کریں گے۔ لیکن انہوں نے ایک انتہائی موقف لیا اور اس افسر کی اس چیز کو، جو شاید ابھی تحقیقات مکمل نہیں ہوئی تو ان کے سامنے نہیں ہے، آگے چل کر شاید وہ اس کے اوپر غور کریں، لیکن میں بتانا یہ چاہ رہا تھا ایک زندہ معاشرہ جو ہے اس کے اندر آواز اٹھتی ہے، احتجاج ہوتا ہے، اور اس طرح کی یہ اب تک کے جو تجزیات اور تبصرے سامنے آ رہے ہیں، جو آپ کے سامنے آنے والے گھنٹوں اور دنوں میں آئیں گے، کہ اس سے ایک بڑا دھچکا لگا ہے حکومت کی مقبولیت کو۔ یہ نہیں کہ کسی نے مار دیا اور خبر بھی نہیں چھپی اور بات ختم ہو گئی۔ دس از دا میجر نیشنل ایشو ایٹ دس ٹائم ان یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں، اور یہ موضوع ہے سوشل میڈیا پہ خواتین کی جنسی ہراسگی کرنے والے ایک جانور کی گردن مروڑنے کا۔ سب سے پہلے آپ ایک ٹویٹ دیکھیں، آپ کو آپ کی سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، اور یہ ٹویٹ وقاص گرایا ہالینڈ میں مقیم ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، عمومی طور پہ لوگوں کو گالیاں نکالنے، دھمکیاں دینے، خصوصاً خواتین کو گالیاں نکالنے اور ان کو جنسی طور پر ہراساں کرنے کے حوالے سے شہرت رکھتے ہیں۔ ان کے بارے میں بعض لوگوں کو غلط فہمیاں رہیں پہلے، اور ان کے تعلق میں جو لوگ ہیں میں اس کے اوپر آگے بات کرتا ہوں، یہ ذرا پڑھیے گا پھر میں بات کرتا ہوں۔ نئے سال کے موقع پر بھی پولیس نیو ایئر پارٹیوں پر چھاپے مارتی رہی، لوگوں کے منہ سونگتی رہی۔ بنی گالا میں بہاولپور کی نائکا امینہ بشیر کے اڈے پر چھاپا مارا گیا، وہاں سے پکڑی جانے والی لڑکیوں اور لڑکوں، اب یہ امینہ بشیر جو ہیں یہ میری والدہ کا نام ہے، باقاعدہ اس ٹویٹ کے اوپر انہوں نے آگے تصدیق کی ہے، اور اس طرح کی گالیاں وہ مسلسل لکھ رہے ہیں۔ اب یہ گالی ہے، میرے سے اختلاف کی وجہ سے میری والدہ کو نام لکھ کے وہ دے رہے ہیں، اور آگے میرے نام سے ایک شاہد میتلا جرنلسٹ ہیں، انہوں نے باقاعدہ نام بھی میرا لکھا، اور پھر اس کے اوپر کنورسیشن ہوئی کہ یہ میری والدہ کی بات ہو رہی ہے۔ اور اس ٹویٹ کے بعد پنجاب میں جو مریم نواز صاحبہ کا سوشل میڈیا سیل ہے، اس میں اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرواتا ہے ایک اکاؤنٹ کہ میں پنجاب کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے ہوں، نازیہ گرایا خاتون ہیں، اور ان کا اکاؤنٹ آئی ڈونٹ نو اس کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں کہ وہ کون ہے، کدھر ہوتی ہیں۔ انہوں نے اس کو انڈورس کیا اور اس کو پھیلایا، اس سے متعلقہ ٹویٹس جو تھے آگے۔ اچھا، اب یہ میں آپ کے ساتھ کیوں شیئر کر رہا ہوں؟ میری والدہ کو گالی نکالی گئی ہے، میں آپ کو کیوں دکھا رہا ہوں؟ میں آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں کہ جب آپ فوج کو چیلنج کرتے ہیں، جب آپ عاصم منیر جیسے کرداروں کو لوگوں کے سامنے لے کر آتے ہیں، تو اس طرح کے کتے آپ کے اوپر چھوڑ دیے جاتے ہیں۔ ان صاحب کے حوالے سے میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وقاص مسلسل پاکستان میں مختلف حوالوں سے ایکٹیو، پولیٹیکلی ایکٹیو یا کسی بھی سوشل حوالے سے ایکٹیو جو خواتین ہوتی ہیں، ان کے اوپر معمولی اختلاف کی بنیاد کے اوپر حملہ کرتے ہیں، ان کے اوپر جنسی تعلق کا الزام لگاتے ہیں۔ میں وہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، سیکس کے حوالے سے جو لفظ ہے وہ استعمال کرتے ہیں، اور پھر یہ ایک بار نہیں کہتے، ایک خاتون کو جب وہ ٹارگٹ کرتے ہیں تو پھر وہ اس کا سیکس دکھاتے ہیں مختلف لوگوں کے ساتھ نام لے کر، باقاعدہ پوزیشنز کہ جی ٹانگیں یہ ہیں، گھوڑی ہے، یہ کیا ہوا ہے، فلاں ریسٹ ہاؤس میں ہے۔ مطلب جو ہراسگی کا ایک آخری لیول ہوتا ہے، وہاں پر جا کر خاتون کا نام لے کر جو ہے اس کے اوپر اٹیک کیا جاتا ہے۔ بہت سینکڑوں خواتین ہیں جو اس سلسلے میں نشانہ بنی وقاص صاحب کا، اور اس میں اہم نام ہمارے بھائی اس دنیا میں نہیں رہے، شہید ہو گئے ارشد شریف صاحب، ان کی اہلیہ ہیں جویریہ صدیق، ان کے اوپر مسلسل انہوں نے ان کا نام لے کر، اسلام آباد میں ایک جگہ ایک پلازے کا نام لے کر بار بار، صرف اس لیے کہ ان کی چند خواتین سے دوستی ہے جو کہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں یا میڈیا میں ہیں، اب ان خواتین کی آگے دوسری خواتین سے کسی وجہ سے لڑائی یا چپکلش، تو یہ ان خواتین سے دوستی نبھانے کے لیے اس طرح خواتین کو اٹیک کرتے ہیں۔ کیا یہ چیز تسلیم کی جا سکتی ہے، قبول کی جا سکتی ہے؟ جو خواتین اس طرح کے معاملے میں ملوث ہوں، ان کے بارے میں نرم رویہ اختیار کرنا، کیا فیمنزم یہ چیز ہوتی ہے؟ بالکل بھی فیمنزم یہ چیز نہیں ہوتی ہے۔
इन्होंने किस तरीके से अटैक किया जवेरिया सदीक साहबा पे, खुदा की पनाह में वो अल्फाज दोहरा नहीं सकता। आप समझें कि उनको हर तरह से हर बंदे के साथ इन्होंने बाकायदा सेक्स का इल्ज़ाम, वो लफ्ज़ मैं नहीं बोल रहा, पूरा लफ्ज़ जो पंजाबी में होता है वो ये इस्तेमाल करके मुसलसल उनके बारे में लिखते थे। सीनियर सहाफ़ी और एग्जाम्पल मतलब सैकड़ों ख़वातीन हैं, मैं मिसाल दे रहा हूँ। मलिह हाशमी हैं, सहाफ़ी हैं, हालांकि मैंने अभी पिछले दिनों में भी उनके बारे में लिखा कि वो मेरे काम के ऊपर क्रिटिकल रही है, मेरे बारे में बड़ा सख्त लिखती रही हैं, लेकिन मैंने कभी उनको भी किसी दूसरी खातून के किरदार पे इल्ज़ाम लगाते हुए नहीं देखा। इन्होंने और चंद और ख़वातीन ने मलिह हाशमी के ऊपर अटैक किया, मलिह हाशमी के ऊपर मुसलसल इन्होंने सेक्स के हवाले से इल्ज़ाम लगाए। उन्हें कहा जी ये रेस्ट हाउसेज में जाके लोगों के साथ सेक्स करती हैं, सिर्फ इसलिए कि सियासी उनका कोई पीटीआई के साथ उनकी सोच मिलती है, तो चूंकि ये पीटीआई के खिलाफ है तो उनकी इन्होंने माँ बहन एक कर दी। बाकी तो छोड़ें आप कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स के हवाले से अगर ख़वातीन का नाम लिया जाए तो मारवी सरमद एक लेजेंडरी करैक्टर हैं। ना सिर्फ वो सहाफ़ी के तौर पे उन्होंने ह्यूमन राइट्स को मुसलसल काम किया, उस हवाले से 2-3 डेकेड से ज़्यादा की उनका एक प्रोफेशनल कैरियर है, बल्कि ग्राउंड में ऑन फील्ड मतलब आप कह सकते हैं कि और ख़वातीन के नाम भी लिए जा सकते हैं जो बोल्ड होने के हवाले से या ज़्यादा मीडिया कवरेज के हवाले से सामने आया, लेकिन जो लोग काम को जानते हैं, जो ज़बरदस्त तरीके से मुसलसल जो चैलेंज किया इन फोर्सेस को, सप्रेशन की फोर्सेस थी, मारवी सरमद का नाम हमेशा सफ़े ओल पे रहा। एक खातून है किसी और एनजीओ में, उनकी किसी वजह से मारवी सरमद से इख्तलाफ हुआ, वो वकास की दोस्त थी और उन्होंने वकास से कह के मारवी सरमद पे वो अटैक करवाए, वो हमले करवाए कि खुदा की पनाह। अब मसला ये था कि ये लोग ये बुली बने हुए थे और हर खातून के ऊपर चढ़ दौड़ते थे। मेरे पास डिजिटल एविडेंस मौजूद है कि मैंने इनको कई दफ़ा रब्ता करके कोशिश की, रोकने की कोशिश की कि ये इस हद तक ना जाए जिस तरह इन्होंने जब मारवी सरमद के ऊपर किया, लेकिन साथ उन्होंने बताया जी मुझे फलां ख़वातीन कह रही हैं, मेरी दोस्त है, अब मैं क्या करूं। अब मसला क्या है? अब मसला ये है कि ये लोग उस वक्त तक, बुली की ताकत उस वक्त तक होती है। ये दोबारा देखें, ये ट्वीट आप दोबारा देखें। मुझे फ़ख्र है ये कि मेरी जो वालदा है, मुझे उनकी तरबियत पे फ़ख्र है। मेरी वालदा ने और मेरी बहन ने पूरी दुनिया के सामने जो फ़ौज की आमरीत और फ़ौज का जो जुल्म था उसका खड़े होकर मुकाबला किया। मुझे अपनी बहन की जो स्ट्रगल है पाकिस्तान आर्मी की के जुल्म के खिलाफ, उसके ऊपर फ़ख्र है। ये कुछ छुपाने वाली बात नहीं है कि ये मेरी वालदा है, ये फ़ख्र की बात है, ठीक है ना। तो ये आपके सामने अब भी ट्वीट आपको नजर आ रहा होगा मेरी वालदा के ऊपर, अमीना बशीर साहबा के ऊपर, ये नाम लेकर, ये आपको इसकी वजह भी बता देता हूं। अब ये जो खवातीन का मैंने आपको बताया कि जिस खतून का आता था उसके ऊपर चढ़ दौड़ते थे, उनको लिटा के, उनके कपड़े उतरवा के, पूरा सेक्स का अमल जो है वो करके ये दिखाते थे और हर बंदा डर के भाग जाता था। हर बंदे की अपनी इज्जत है। जब ये हुआ तो मुझे कुछ सहाफ़ी दोस्तों ने मुझे ये कहा कि नूरानी साहब गुराया को माफ़ी मांग लो, नहीं तो उन्हें नहीं ये छड़ना। आप अंदाज़ा करें कि रेगरेट का लफ्ज़ सहाफ़ी एक दोस्त ने इस्तेमाल किया। हालांकि मैंने उनको बताया कि इन्होंने मेरी वालदा को फरवरी के महीने में गाली दी है, इन्होंने बच्चों को नाजायज़ करार दिया है, नाम लिख के ये कहा है, इस तरह की गालियाँ निकाल रहे हैं। और इससे पहले ख़वातीन को ये करते रहे हैं। उन्होंने कहा जी नहीं आए तो किसी को नहीं छड़ दे होंगे। तो बुली की, ये मैं क्यों आपको अपनी वालदा का नाम लेके बार बार बता रहा हूँ कि बुली की जो ताकत होती है वो उसी वक्त तक होती है जब तक जिसको वो डरा रहा है वो उससे डर जाए, वो डरता रहे। जब आप खुल के सामने आ जाए, जब आप खुल के बताएं हाँ ये मेरी वालदा हैं और पूरी दुनिया जानती है, मुझे अपनी वालदा की तरबियत पे फ़ख्र है। अब मसला ये है कि ये इस हद तक क्यों गिरे हुए हैं। एक छोटी सी बात थी, कोई हम स्टोरी कर रहे थे, उन्होंने मुझे रब्ता करके कहा जी कि फलां खातून के साथ आप इस स्टोरी पे काम ना करें, मेरी उससे मुखालफत है। मैंने वजह पूछी, कोई वजह नहीं थी, मैंने इग्नोर कर दिया। इन्होंने कहा जी देखिए मैं आपको जवाब दूंगा। मैं कहा दे, ये उस वक्त के ये मुझे जवाब दे रहे हैं। अब जब इन्होंने मुझे वालदा के ऊपर हमले शुरू किए तो मैंने तो जवाब नहीं दिया, मैं इस चीज़ का जवाब देने का कायल नहीं हूँ, मेरा अपना एक असूल है। काफ़ी लंबा अरसा, पूरा फरवरी का महीना गुजर गया। जो आसपास लोग जानने वाले थे उन्हें मैंने कहा कि देखें ये क्या चल रहा है। तो मुझे 118 मराद चिश्तियाँ का एक इलाका है जहाँ से ये बेसिकली बिलोंग करते हैं, मुझे वहाँ से लोगों ने रब्ता करके बताया कि इनकी फैमिली क्या करती रही है और जो तफसीलात मुझे बताई गई, खुदा की पनाह। तो ये बुनियादी तौर पे ये वजह होती है। अगर आप समझना चाह रहे हैं कि ये वजह क्या होती है, मैं आपको एक मिसाल दे के अगले मौजू पे चलता हूँ कि खातून सहाफ़ी हैं मलिह हाशमी, उनके बारे में जो बात हुई, इन्होंने उनको सेक्स का इल्ज़ाम लगाया रेस्ट हाउस में जाके। तो मैंने लिखा कि यार ये मेरी बहन है मलिह हाशमी और देखें कि इनके ऊपर ये चीज़ हो रही है और ये चीज़ गलत हो रही है, लोगों को आवाज़ उठानी चाहिए। किसी ने नहीं आवाज़ उठाई, उल्टा लोगों ने उनके ऊपर हमला शुरू कर दिया। मैंने कहा मेरी बहन है। इन्होंने वापस आके ये लिखा कि आई वॉन्ट टू हैव सेक्स विद हर। आप समझ रहे हैं बात को कि बहन लिखा है तो ये कह रहे हैं कि बहन के साथ।
اب آپ خود سمجھیں کہ جب آپ کے گھر کا ماحول اس طرح کا ہو، آپ یقین مانیں لوگوں نے مجھے ویڈیوز بنا کے ویڈیو سٹیٹمنٹس بھیجیں کہ پورا یہ جو دھندا کرتے تھے 15 سال کی، ان کی پوری فیملی انوالو تھی اس چیز کے اندر، 15 سال کی جو معاملات تھے، اور جب آپ پرورش آپ کی اس ماحول میں ہوتی ہے تو پھر آپ یہی باتیں سوچتے ہیں جو میں نے آپ کو ابھی بتائی کہ ایک شخص ایک خاتون کو بہن کہہ رہا ہے تو آپ اس کے ساتھ وہ والے الفاظ استعمال کر رہے ہیں جو کہ کسی انسان کے منہ پہ آ ہی نہیں سکتے۔ خیر، اب یہ معاملہ تھا، یہ میں تو کبھی بھی کسی بھی طور میں جو بھی بلی ہو اس کو فکس کر کے آتا ہوں، آخری حد تک آتا ہوں۔ مجھے پاکستان سے 20 خواتین، میرا بڑا پڑا ہے جو ڈی ایمز ہیں، مجھے خواتین نے مسلسل مبارکباد کے پیغامات بھیجے کہ یہ شخص، ان کی بہت ایسے لوگ ہیں جو سامنے نہیں آنا چاہتے، جو ٹویٹر چھوڑ کے چلے گئے، کہ جن کو انہوں نے ہراساں کیا، تھوڑی سی بات ہوئی ان کا نام لے کر، ہمارے ایک دوست ہیں شفیق ایڈوکیٹ، اکاڑا سے بلانگ کرتے ہیں، ان سے ان کی لڑائی ہوئی، انہوں نے آئی ایس آئی، کیونکہ آئی ایس آئی کے ساتھ زیادہ تر ان کے روابط ہیں، سارا ان کے کہنے پہ چل رہے ہوتے ہیں، ان سے ریکارڈ نکلوا کے ان کی والدہ، شفیق ایڈوکیٹ کی والدہ کی تصویر لگا کر لکھا کہ یہ اکاڑا کی سب سے بڑی، مطلب ہے کہ وہ یہی جو میری والدہ کے لیے لفظ استعمال کر رہے ہیں، میں ان کی والدہ کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہتا، یہ شفیق ایڈوکیٹ صاحب کی والدہ کی تصویر آئی ایس آئی سے نکلوا کے انہوں نے وہ سوشل میڈیا پہ لگائی۔ تو میں تو بلیز کو فکس کرنے کا ہنر جانتا ہوں، آج سے نہیں، پچھلے 25-30 سال سے۔ راولپنڈی، اسلام آباد کے بڑے بڑے بدماش جو ہیں، جو بدماش جانے جاتے ہیں راولپنڈی کے، آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ اگر جنرل مشرف کے جو پالتو تھے وہ ہمیں نہیں روک سکے، اگر جنرل کیانی کے پالتو نہیں روک سکے، رحیل شریف کے پالتو پالے ہوئے لوگ نہیں روک سکے، جنرل باجوہ کے جو پالتو لوگ تھے ان کو نہ صرف مقابلہ کیا بلکہ میدان میں شکست دی، اسلام آباد میں رہ کر شکست دی، جو ایک ڈویو بنا ہوا تھا فیض حمید کا اور ان کا، ماریں بھی کھائیں لیکن ان کو شکست دی، ختم کیا اپنی پروفیشنلزم کے تھرو۔ اگر ہم ان سارے پالتوؤں کا مقابلہ کر سکتے ہیں تو یہ عاصم منیر صاحب کے اس طرح کے کتے ہمارا کیا کر لیں گے۔ فوج کے لیے کام کرنے والے لوگوں کی بنیادی چیز یہ ہوتی ہے کہ وہ مسلسل فوج کو گالیاں نکالتے ہیں، فوج کو بڑا برا بھلا کہتے ہیں، لیکن جہاں پہ جو فوج کا اصل ایجنڈا ہوتا ہے وہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ جیسے ایک وقت فوج کا ایجنڈا تھا 18ویں ترمیم جو ہے اس کے خلاف کام کرنا ہے، تو سارے جو فوج کے لیے کام کرنے والے لوگ تھے وہ فوج کو ہر بات پہ گالی نکالتے تھے، غلط کہتے تھے، لیکن 18ویں ترمیم کے پوائنٹس کے اوپر کہتے تھے نہیں دیکھیں یہ ایجوکیشن جو ہے نا یہ تو پروونشل میٹر تو نہیں ہو سکتا، یہ تو نیشنل میٹر ہوگا۔ تو ابھی پچھلے کچھ عرصہ، ابھی چند مہینے پہلے تک فوج کا ایجنڈا تھا کہ عاصم منیر کی ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ جو ہے وہ نومبر 25 نہیں ہے، نومبر 27 ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ جو لوگ فوج کو گالیاں نکالتے کہتے ہیں گالی نکال رہے ہیں، بندہ دندہ ہے، لیکن ریٹائر نومبر 2027 ہی ہوگا۔ پھر اب 27ویں ترمیم آ گئی، اب بات آگے چلے گی، اب نئے ایجنڈے آ گئے تو نئے لوگ فالو کر رہے ہیں۔ کہنا میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ آ کے ہالینڈ میں روٹر ڈیم میں فیملی کو لے کے چھپ کے بیٹھ جائیں اور آپ سمجھیں کہ آپ پاکستان کی کسی بھی خاتون کی عزت اس لیے اچھال لیں گے کہ این جی اوز میں کام کرنے والی چند خواتین آپ کی دوست ہیں، وہ آپ کو فیمنسٹ الائی کہتی ہیں، یا چند صحافی پاکستان میں یا ایک دو آباد میں جو ہے آپ کے دوستوں کے دوست ہیں، اور آپ مینج کر لیں گے اور آپ ڈرا لیں گے، آپ دھمکا لیں گے۔ میں یہ مشالو مشولو رستو ورشتو یہ جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں میں سارا کچھ اندر سے نکال کے باہر پھینک دیتا ہوں۔ یہ بات نہیں ہے، وجہ یہ ہے کہ میں نے سیکھا ہے کہ کبھی بھی بلی سے نہیں ڈرنا، بلی کو اس کے منہ پہ لینا ہے، اور میں کبھی بھی کسی صورت میں بھی، لاہور کے اندر بھی یہ جسم فروشی کا جو بھی دھندا ہے کسی بھی طور پہ جتنی مرضی گورنمنٹ کی سپورٹ ہو بالکل نہیں چلنے دوں گا، مسلسل لکھوں گا، اور اگر ان صاحب نے آئندہ بھی کسی بھی خاتون کے اوپر اٹیک کیا تو میں ان کی یہ جتنی بھی الائز ہیں یہ بھی اور ان سب کو بھی فکس کرنے کا ہنر بہت اچھے سے جانتا ہوں۔ اگلے موضوع پہ چلتے ہیں، اور اپنی سکرین پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ سینئر صحافی غنفر عباس ان کا ٹویٹ ہے۔ 2021 میں 193 دہشت گرد ہلاک ہوئے اور 592 شہادتیں ہوئیں، یعنی ایک دہشت گرد کی ہلاکت کے پیچھے 3 شہادتیں۔ دوسری جانب 2025 میں 2597 دہشت گرد ہلاک ہوئے اور شہادتیں 1235 ہوئیں، یعنی 2025 میں ایک شہادت کے پیچھے 2 دہشت گرد مارے گئے۔ میرے دیکھنے والے یہ جانتے ہیں میں فوج کے اوپر جتنا بھی تنقید کر لوں میں دہشت گردوں کے خاتمے کا حامی ہوں۔ میں نے یہ بات بار بار کی ہے کہ دہشت گردوں کو اگر ختم کرنے کی بات آئے تو ہمارا تو اختلاف ہی اس گل دے ہوتے ہے کہ فوج دہشت گردوں کو پیدا کرتی ہے، ان کو پالتی پوستی ہے، ان کو اپنے ناقدین کے خلاف استعمال کرتی ہے تاکہ اختیار ایڈمنسٹریشن کے اوپر اپنا کنٹرول مضبوط کر سکے۔ ساری بات یہ اگر فوج کرے گی، لیکن اگر آپ جھوٹ بولیں گے تو ہم آپ کو جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ احمد شریف صاحب آپ نئے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا، آپ ابھی بھی نئے ہیں، چاہے آپ کا جتنا بھی زندگی کا تجربہ ہے
آپ جتنا بھی آپ عرصہ ISPR میں کام کر رہے ہیں، آپ سے پہلے بڑے بھگتائے ہوئے ہیں ہمیں پتہ ہے. یہ جو آپ فگر بتا رہے ہیں کہ جی آپ نے 2597 دہشت گردوں کو مارا ہے، اس کی تفصیلات کہاں پہ ہیں؟ جب آپ یہ خبریں ریلیز کرواتے تھے ISPR سے، میں فالو کر رہا ہوتا تھا، اور بھی بہت سارے لوگ فالو کر رہے ہوتے تھے، دیکھ رہے ہوتے تھے. کیا آپ ان لوگوں کے نام، ان لوگوں کی فہرست جاری کر سکتے ہیں جو لوگ مارے گئے؟ کہ آپ ان کی نیشنلٹی سب ظاہر ہے، آپ کہیں گے جی بہت سارے افغان تھے، آپ افغان کو بھی تعداد بتائیں، اور جو پاکستانی ہیں ان کی بھی تعداد بتائیں، اور ان کے نام جاری کریں نا. دہشت گرد کو کیوں چھپانا؟ دہشت گرد کو تو ایکسپوز ہونا چاہیے، ساری دنیا کے سامنے نام آنا چاہیے. اس طریقے سے فگرز سے کھیل کے، فگرز کو فج کر کے آپ کو اپنی ناکامی کا اعتراف کرنا ہے. خیبر پختونخوا کے اندر، پاکستان کے باقی حصوں کے اندر، جب سے جنرل آصف منیر آئے ہیں، دہشت گردی کا ایک مینیز جو ہے وہ سامنے آیا ہے، ایک جن بوتل سے باہر نکلا ہے، اور پاکستان کی موجودہ ملٹری قیادت اس دہشت گردی کے جو جن کو قابو کرنے میں مکمل طور پہ ناکام رہی ہے. جو سیاسی لوگ کوئی بھی بیان کرتے ہیں، بیان بازی کرتے ہیں، غلط بیان دیتے ہیں، ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، آئندہ بھی کریں گے، لیکن ان کے بیان کی حیثیت ایک بیان کی ہی ہے. اگر وہ ایک حد سے زیادہ جا رہے ہیں یا قانون توڑ رہے ہیں، ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. لیکن آپ کچھ کرتے نہیں، چاہے وہ جنگ کا معاملہ ہو، چاہے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کا معاملہ ہو. حقائق کو چھپایا جاتا ہے، فگرز کو فج کیا جاتا ہے، جھوٹ بولا جاتا ہے، جس سے کبھی بھی مسئلہ حل نہیں ہوگا. آپ کو سچ بولنا ہوگا اگر آپ نے بہتر کام کرنا ہے، اور آپ کو سیاست چھوڑ کے واپس بیرکوں میں جانا ہوگا. ناظرین، آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. کل پھر ملاقات ہوگی.